बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हुई तो आपकी ज़रा के यहूदी के जहाँ 30 साजों के बदले में गिरवी रखी हुई थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह अन्हुमा को एक लश्कर का अमीर बनाया तो बाज़ सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने इनकी इमरात पर एतराज़ किया। उस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे मालूम हुआ है कि तुम उसामा रज़ी अल्लाह अन्हु पर एतराज़ कर रहे हो, हालांकि वो मुझे सबसे ज़्यादा अजीज़ है। तुमने कब हिजरत की थी? उन्होंने बयान किया कि हम हिजरत के इरादे से यमन चले। अभी हम मकाम हजफ़ा में पहुँचे थे कि एक सवार से हमारी मुलाकात हुई। हमने इनसे मदीने की खबर पूछी तो उन्होंने बताया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात को 5 दिन हो चुके हैं। मैंने पूछा, तुमने लैलतुल क़द्र के बारे में कोई हदीस सुनी है? उन्होंने फरमाया कि हाँ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौज़न बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु ने मुझे ख़बर दी है कि लैलतुल क़द्र रमज़ान के आखिरी अशरे के 7 दिनों में ताक रात होती है। मैं मस्जिद में नमाज़ पढ़ रहा था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे इसी हालत में बुलाया। मैंने कोई जवाब नहीं दिया। फिर बाद में मैंने हाज़िर होकर अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं नमाज़ पढ़ रहा था। उस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या अल्लाह ताला ने तुमसे नहीं फरमाया है, इस्तजाबुल्लाह व रसूलु इज़ा दुआकुम, अल्लाह और उसके रसूल जब तुम्हें बुलाएं तो हाँ में जवाब दो। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया कि आज मैं तुम्हें मस्जिद से निकलने से पहले एक ऐसी सूरत की तालीम दूंगा जो कुरान की सबसे बड़ी सूरत है। फिर आपने मेरा हाथ अपने हाथ में लिया और जब आप बाहर निकलने लगे तो मैंने याद दिलाया कि आपने मुझे कुरान की सबसे बड़ी सूरत बताने का वादा किया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, यही वो सबा मसानी और कुरान अज़ीम है जो मुझे अता किया गया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब इमाम गैरुल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन कहे तो तुम आमीन कहो, क्योंकि जिसका ये कहना मलाइका के कहने के साथ हो जाए उसकी तमाम पिछली खताएं माफ़ हो जाती हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिनीन क़यामत के दिन परेशान होकर जमा होंगे और आपस में कहेंगे, बेहतर ये था कि अपने रब के हजूर में आज किसी को अपना सिफारशी बनाते। चनाचे सब लोग हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाज़िर होंगे और अर्ज़ करेंगे कि आप इंसानों के बाप हैं। अल्लाह ताला ने आपको अपने हाथ से बनाया है, आपके लिए फरिश्तों को सजदे का हुक्म दिया है और आपको हर चीज़ के नाम सिखाए। आप हमारे लिए अपने रब के हजूर में सिफारिश कर दें ताकि आज की मुसीबत से हमें निजात मिले। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम कहेंगे, मैं इसके लायक नहीं हूँ। वो अपनी लग़ज़श को याद करेंगे और उनको परवरदिगार के हजूर में जाने से शर्म आएगी। कहेंगे कि तुम लोग नूह अलैहिस्सलाम के पास जाओ, वो सबसे पहले नबी हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने मेरे बाद ज़मीन वालों की तरफ मबूस किया था। सब लोग हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाज़िर होंगे। वो भी कहेंगे कि मैं इस काबिल नहीं, और वो अपने रब से अपने सवाल को याद करेंगे जिसके मतलब इन्हें कोई इल्म नहीं था। उनको भी शर्म आएगी
اور کہیں گے کہ اللہ کے خلیل علیہ السلام کے پاس جاؤ۔ لوگ ان کی خدمت میں حاضر ہوں گے، لیکن وہ بھی یہی کہیں گے کہ میں اس قابل نہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس جاؤ، ان سے اللہ تعالیٰ نے کلام فرمایا تھا اور تورات دی تھی۔ لوگ ان کے پاس آئیں گے، لیکن وہ بھی عذر کر دیں گے کہ مجھ میں اس کی جرت نہیں۔ ان کو بغیر کسی حق کے ایک شخص کو قتل کرنا یاد آ جائے گا، اور اپنے رب کے حضور میں جاتے ہوئے شرم و دامن گیری ہوگی۔ کہیں گے تم عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جاؤ، وہ اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں، اس کا کلمہ اور اس کی روح ہے۔ لیکن عیسیٰ علیہ السلام بھی یہی کہیں گے کہ مجھ میں اس کی ہمت نہیں، تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤ، وہ اللہ کے مقبول بندے ہیں اور اللہ نے ان کے تمام اگلے اور پچھلے گناہ معاف کر دیے ہیں۔ چنانچہ لوگ میرے پاس آئیں گے، میں ان کے ساتھ جاؤں گا اور اپنے رب سے اجازت چاہوں گا، مجھے اجازت مل جائے گی، پھر میں اپنے رب کو دیکھتے ہی سجدے میں گر پڑوں گا، اور جب تک اللہ چاہے گا میں سجدے میں رہوں گا۔ پھر مجھ سے کہا جائے گا کہ اپنا سر اٹھاؤ اور جو چاہو مانگو تمہیں دیا جائے گا۔ سبحان اللہ عز و جل۔ جو چاہو کہو تمہاری بات سنی جائے گی، شفاعت کرو تمہاری شفاعت قبول کی جائے گی۔ میں اپنا سر اٹھاؤں گا اور اللہ کی وہ حمد بیان کروں گا جو مجھے اس کی طرف سے سکھائی گئی ہوگی۔ اس کے بعد شفاعت کروں گا اور میرے لیے ایک حد مقررہ کر دی جائے گی، میں انہیں جنت میں داخل کراؤں گا۔ چوتھی مرتبہ جب میں واپس آؤں گا تو عرض کروں گا کہ جہنم میں ان لوگوں کے سوا اور کوئی اب باقی نہیں رہا جنہیں قرآن نے ہمیشہ کے لیے جہنم میں رہنا ضروری قرار دے دیا ہے۔ ابو عبداللہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ قرآن کی روح سے دوزخ میں قید رہنے سے مراد وہ لوگ ہیں جن کے لیے خالدین فیہا کہا گیا ہے کہ وہ ہمیشہ دوزخ میں رہیں گے۔ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اللہ کے نزدیک کون سا گناہ سب سے بڑا ہے؟ فرمایا، اور یہ کہ تم اللہ کے ساتھ کسی کو برابر ٹھہراؤ، حالانکہ اللہ ہی نے تم کو پیدا کیا ہے۔ میں نے عرض کیا، یہ تو واقعی سب سے بڑا گناہ ہے۔ پھر اس کے بعد کون سا گناہ سب سے بڑا ہے؟ فرمایا، یہ کہ تم اپنی اولاد کو اس خوف سے مار ڈالو کہ وہ تمہارے ساتھ کھائیں گے۔ میں نے پوچھا، اور اس کے بعد؟ فرمایا، یہ کہ تم اپنے پڑوسی کی عورت سے زنا کرو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بنی اسرائیل کو یہ حکم ہوا تھا کہ شہر کے دروازے میں جھکتے ہوئے داخل ہوں اور حتیٰ تا کہتے ہوئے، یعنی اے اللہ ہمارے گناہ معاف کر دے، لیکن وہ الٹے چوتڑوں کے بل گھسیٹتے ہوئے داخل ہوئے اور کلمہ حتیٰ تا کو بھی بدل دیا اور کہا کہ حبۃ فی شعرۃ، یعنی دل لگی کے طور پر کہنے لگے کہ دانہ بال کے اندر ہونا چاہیے۔ استغفر اللہ۔ سبحان اللہ عز و جل۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ان حدیثوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کو پڑھنے میں غلطی کوتاہی ہو گئی ہو تو اللہ پاک معاف فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب کو صحت و تندرستی عطا فرمائے۔
صدقہ جاریہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کیجیے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔